बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुफ्तगू और मैं हूं ज़ुल्फ़िकार मीर। नाज़रीन, इलेक्शन में अब सिर्फ 12 दिन रह गए हैं और इस हवाले से अगर देखा जाए तो इलेक्शन की गहमा गहमी वो तो नज़र नहीं आ रही, लेकिन फिर भी मुख्तलिफ सियासी जमातों के जो उम्मीदवारान हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि अवाम राब्ता मुहिम को मज़ीद तेज़ किया जाए। और इस सिलसिले में अगर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की बात करें तो औसतन एक जो कैंडिडेट है वो दिन में कम से कम 10 से 12 वो मीटिंग्स कर रहा है, कॉर्नर मीटिंग से खिताब कर रहा है, लोगों से मुलाकातें हो रही हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पैनल मैदान में मौजूद है, वो आवाम से अपना जो राब्ता है उसको बढ़ाने की कोशिश कर रही है और इसमें उनको मुश्किलात का सामना है, क्योंकि अगर हम हल्का ने 58 या 59 की बात करें तो यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो ज़ोर नहीं है कि जो कभी हुआ करता था या सिंध के दई इलाकों में इस वक्त मौजूद है। तो यहाँ पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को यकीनी तौर पर मुश्किलात का सामना है। अब बचते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार, उनके अब गिले शिकवे वो शुरू हो चुके हैं। इससे पहले भी वो दबाव में थे और गुज़श्ता रात जिस तरह पुलिस ने मुतअद्दिद जो उनके कारकुन हैं उनके घरों पर छापे मारे, कुछ को गिरफ़्तार भी किया, तो उसके बाद लाजमी बात है उनकी तरफ से रद्द अमल भी आना था। लेकिन ये रद्द अमल पुलिस की तरफ से इसलिए भी आया है कि इतवार के रोज़ यानी कल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, कायद हैं और उनकी आला क़यादत है, उनकी तरफ से एक कॉल दी गई है कि एहतजाज किया जाए। इतवार के रोज़ तमाम जो रोपोश रहनुमा हैं वो भी बाहर निकलें, एहतजाज करें। इसको काउंटर करने के लिए चकवाल समेत पूरे मुल्क में इंतज़ामिया ने इक़दामात उठाए हैं। अब इस सारी अमल का इलेक्शन पर क्या असर होना है, इलेक्शन पर इसके क्या असरात हो सकते हैं, यही आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। और इस मौजू पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शफीक मलिक। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। आपके सामने सारे हालात हैं, ज़रा तबसरा फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो सर ये है कि हम तो शुरू दिन से कह रहे हैं कि भाई हर जमात को, हर सियासी कारकुन को, हर शख्स को इलेक्शन में हिस्सा लेने का हक़ है और उससे पूरी तरह इलेक्शन लड़ने दिया जाए। जैसे हमने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की है कि एक देखें ना, अब इस वक्त बड़ी जाती है कि भाई 2-3 जमातें जो हैं वो बिल्कुल जो मर्ज़ी वो करती फिरी हैं। एम को कोई टेंशन नहीं, नून लीग को कोई टेंशन नहीं, पीपल्स पार्टी को कोई टेंशन नहीं, इवन जमात इस्लामी भी अपने जलसे कर रही है। तो पीटीआई के लिए जो है वो ज़मीन तंग हुई पड़ी है कि जनाब नहीं जी अब आपने, अच्छा वो फ़ौरन कहते हैं जी कि आपने इजाज़त नहीं ली। तो भाई इजाज़त कहाँ से लेनी है? बाकी जमातें जहाँ से इजाज़त ले रही हैं, इजाज़त यही देखिए ना, अगर तारिक काला साहब ने अपने घर में 4-6 दोस्त इकट्ठे किए हैं या 200 बंदा बिठाया है तो अपने वो घर में बैठे हुए हैं। मैं ये कहता हूँ कि हमने कभी भी गैर कानूनी इक़दाम की हिमायत नहीं की। अगर कोई किसी गलत काम में मुलव्वस है तो बेशक आप उसके खिलाफ करें, लेकिन ये जो आपने सिलसिला शुरू कर रखा है कि भाई एक पकड़ धक्कड़ और बग़ैर वजह के अब आपने रात को लोगों के, अब देखें हम अब यहाँ चकवाल में भी हुआ है, तलागंग में भी हुआ है, उधर लावा में भी हुआ है, उस जहाँ पे पीटीआई के कुछ लोग सरकर्दा थे, इधर डूमन वाली साइड पे भी, तो ये लोगों के घरों में घुस जाना, ये देखे ना, ये कब तब्दीली आएगी, ये चेंज कब होगा कि जब आप कल तक वो सारी सूरत हाल, अगर पीटीआई ये कुछ करती रही है तो आज का हुकूमत भी सारी कुछ, और इसका जो बड़ा रास्त लोग जो है वो ज़िम्मेदार समझ रहे हैं नून लीग को कि भाई ये करवा रहे हैं। हालांकि चलें निगरान सेटअप है जो भी है, लेकिन लोगों की जो आम जो वोटर है वो यही समझ रहा है जी कि ये नून लीग वाले करवा रहे हैं। तो हम ये समझते हैं कि ये बड़ा गलत इक़दाम है, इसमें बिल्कुल इसकी हिमायत की ज़रूरत नहीं की जानी चाहिए, किसी की चादर और चारदीवारी के तकद्दुस को पामाल नहीं किया जाना चाहिए। बिल्कुल ये गलत बात है कि आप दर करते जनाब चढ़ जाएँ और उनके देखिए, अगर आपको मुकाबला करना है 8 फरवरी का दिन आ रहा है, आप उसमें मुकाबला करें, बिल्कुल बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, इलेक्शन में ठोक बजा के आएँ, मुकाबला करें, उनको टफ टाइम दें। लेकिन ये जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, मैं समझता हूँ कि ये इलेक्शन वाला जो दिन आ रहा है वो कोई, अगर ये सूरत हाल रही तो फिर अमन अमान जो है वो हालात जो है ना वो कोई गड़बड़ नज़र आ रही है। ठीक है। अच्छा मलिक साहब, एक तरफ तो यकीनी तौर पर ये सिनेरियो हमारे सामने मौजूद है जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो पुलिस है, इंतज़ामिया है, उनका ये मौक़िफ़ है कि जिन लोगों के घरों पर छापे मारे गए हैं वो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस है। वाक़यात से मुराद है चकवाल में तो ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ था, लेकिन जलसे जुलूस हुए थे और इस दौरान जो रोड ब्लॉक किया गया, जो नारे लगाए गए, तो वो मुकदमात कायम है, उनकी गिरफ़्तारी के लिए ये किया गया है। ये मौक़िफ़ दुरुस्त है? लेकिन मीर साहब, अगर वो ये अगर मौक़िफ़ दुरुस्त मान लिया जाए तो ये उस वक्त अचानक क्यों शुरू हो गई? वो लोग तो यहाँ मौजूद थे पहले भी, जैसे ये जो है ये काजी आमिर साहब हैं,
सिटीजन फोरम वाले, तो ये मौजूद है, चकवाल है मौजूद। इससे पहले आपने क्यों नहीं छापा मारा जी? अच्छा, कदीर अल्ताफ लावा के घर आप घुसते हैं तो वो जामबाज पहले मौजूद थे। इसी तरह ये अगर डुमन वाली साइड पे वो जो करामत पत्नी कौन से इस तरह के वसीम करामत होगा, तो ये लोग मौजूद है ना। अगर आपने इनको पकड़ना था तो आप उससे पहले पकड़ लेते। अब अचानक एक तरफ से उधर से कॉल आती है कि जी लोग हमारे बाहर निकलें। अच्छा, एक तो उनकी भी समझ नहीं आती, जो साहब आप अंदर बैठे हैं ना, जो बयानी पिटियाई हैं, भाई पहले ही ज़मीन आपके ऊपर तंग है, हवाएं आपके मुखालिफ हैं, सारा हालात वाक़यात आपके मुखालिफ हैं, तो आप कोई ऐसा देखें। एक मीर साहब मैं आपको अगर 4-5 साल पीछे जाएं तो जिस वक्त ये लग रहा था जी प्लेटलेट्स कम हो गए हैं, नवाज शरीफ साहब आप अंदर हैं, हालात बड़े ख़राब हैं, तो उस वक्त एक शहबाज शरीफ ने एक रोल प्ले किया था, आपको अगर याद है तो वो जनाब करते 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 वो ये हुआ कि वो जहाज़ में बिठाए और नवाज शरीफ साहब जहाँ से बैठ चले गए। सियासत आप लचक का मुजाहरा जब तक नहीं करेंगे सर, तो आप ये भूल जाएं कि भाई बिल्कुल जो मैंने कह दिया ये हर्फ आखिर है, ये मुमकिन नहीं होता सर। 7-8-10 साल पहले सूफी मोहम्मद साहब, एक आपने नाम सुना होगा जी, उधर फाटा में और वाना वज़ीरिस्तान में, उन्होंने एक इज्तिमा किया, एक बहुत बड़ा इज्तिमा, इतना बड़ा इज्तिमा मैं समझता हूँ कि शायद इस तारीख़ में नहीं होगा इस एरिया में या पाकिस्तान में, जितना बड़ा इज्तिमा उन्होंने उस वक्त कर दिया। अच्छा, वो ये मीनार पाकिस्तान ये कुछ भी नहीं था उसके मुकाबले में। अच्छा, वहाँ बैठे ना, वो सूफी साहब के ज़हन में ख्याल आया कि भाई ये इतने बड़े लोग, ये तो सारे लोग ही शरीयत क्या, ये तो कह रहे हैं भाई शरीयत नाफिज होनी चाहिए, चलो भाई इस्लामाबाद तरफ। वो जनाब उन्होंने ऐलान किया जी हम आ रहे हैं इस्लामाबाद। उसके बाद आज तक ना सूफी साहब को पता लगा है, ना कोई वो बंदे पता नहीं किधर गए हैं किधर नहीं। मतलब भाई आप रियासत के साथ नहीं लड़ सकते। रियासत को अगर आप कमज़ोर समझ रहे हैं तो ये आपकी खाम ख्याल है, ये कोई, मैं समझता हूँ कि ये इससे बड़ी बेवकूफ़ी कोई नहीं। अगर आपने सियासत करनी है, आपने इस मुल्क में रहना है, इस मुल्क में सियासत करनी है, तो इस मुल्क के इदारों से, इसकी अदलिया से, इसके जितने भी जो पावर में हैं, जितने लोग हैं, आपको उनके साथ बना के रखनी है। और आप जब बना के रखेंगे तो फिर रास्ता भी निकल आएगा। लेकिन अगर आप ये कहें कि नहीं भाई आप सारे बाहर निकल आएँ, तो भाई जब आप दोबारा उनको ये कह रहे हैं, चैलेंज दे रहे हैं, तो इस चैलेंज में आप कामयाब नहीं हो सकेंगे। ठीक हो गया जी, इस चैलेंज में कामयाब नहीं हुआ जा सकता। और रियासत के हवाले से मलिक साहब फरमा रहे हैं कि उसके साथ टकराव वो नहीं होना चाहिए। यकीनी तौर पर ये मुल्क के लिए भी नुकसानदेह होता है, लेकिन रियासत भी माँ की तरह है, वो भी अपने बच्चों के साथ माँ जैसा ही सलूक करे, तो फिर कोई वजह नहीं कि इस किस्म की अफरा तफरी के मनाजर हमें मुल्क में नज़र आए। मलिक साहब, इलेक्शन से 12 दिन पहले इस किस्म की कॉल जिस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं, या कोई भी मुजाहरे, क्या वो दुरुस्त हैं? ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं, उनको फ़ायदा दे सकते हैं सियासी तौर पर? देखिए मिर्ज़ा, ये बिल्कुल फ़ायदा मंद नहीं है, ये नुकसानदेह है। इलेक्शन की एक पूरी साइंस है। अगर इलेक्शन जो अब लड़ना है सर, अब इस वक्त चले, जब एक आपका इंतखाबी निशान था ना सर, एक था बल्ला या कोई शेर या कोई तीर, तो उस वक्त इलेक्शन आसान होता है। अब कहीं जग है, कहीं बाजा है, कहीं घड़ा है, कहीं बाल्टी है, कहीं माल्टा है, तो उन लोगों को अब निकालना है लोगों ने बाहर, और लोगों को बताना है कि भाई अच्छा। और उनके जो होते हैं 10-15-20 हर वो उसने ना महल्ले में पुरजोश लोग होते हैं, 15-20-30-40 जो लोग होते हैं, जो लोगों को निकालते हैं घरों से, फिर उनको 25 दिखाते हैं, फिर उसने ना उस जो आपका होता है इलेक्शन जहाँ पे हो रहा होता है उस तक, उस जो जहाँ पे पोलिंग हो रही होती है, पोलिंग स्टेशन तक वो साथ जाते हैं, गेट तक वो साथ जाते हैं, समझाते जाते हैं कि मासी चाचा ताया इस पे आपने स्टैम्प लगानी है, इस पे लगानी है। अच्छा, अब जो आपने ये काम शुरू किया है कि जनाब आ जाए सारे बाहर। अच्छा, अदर पुलिस बिल्कुल तैयार बैठी है कि आओ भाई। अच्छा, अब पुलिस ने अपना वो शुरू कर दिया ऑपरेशन। अगर आपके ये जो वर्कर थे जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, ये जो पकड़ के कान से लेके जाने वाले साथ हैं, अगर ये आ जाते हैं, ज़ेरा ताब आ जाते हैं, अरेस्ट हो जाते हैं, गिरफ्तार होते हैं या अंडरग्राउंड चले जाते हैं, तो आपको वो जो लोग हैं, जो आपकी फील्ड फोर्स है, जिसने उस दिन मेन किरदार अदा करना है, आप सारे के सारे उस बटन लगा रहे हैं। और अगर वो नहीं होगी तो आप फिर ये भूल जाएं कि आपको जो वोटर है यूँ आसानी से पहुंच जाएगा और उसको पता ही नहीं होगा कि उसने क्या करना है। आप अगर इस किस्म के ऐलान इस वक्त कर रहे हैं तो मैं नहीं समझता कि ये किसने मशवरा दिया है, ये पता नहीं उन्होंने कहा भी है या नहीं कहा, लेकिन जो लोग भी अब इस तरह लोगों को इश्तियाल दिला रहे हैं, एक्सप्लाइट कर रहे हैं, वो सरासर पीटीआई का नुकसान कर रहे हैं। ठीक है जी, नुकसान हो सकता है। और वैसे भी हमने इलेक्शन में गुज़श्ता जितने भी इलेक्शन हुए हैं ये देखा है कि वोटर पोलिंग स्टेशन पर आता नहीं, उसे लाना पड़ता है। उसे मुख्तलिफ जो कारकुनान हैं, मुतहरिक लोग होते हैं, वही लेकर आते हैं रिक्शे पर, या वैसे चले मिन्नत तरला भी साथ साथ चलता है। तो इसलिए मुतहरिक कारकुनान बड़ी नेमत होते हैं, पार्टी के लिए बड़ा ग्रां कदर वो सरमाया होते हैं, इसको संभाल कर रखना चाहिए। मलिक साहब, हर इलेक्शन में आपने देखा होगा मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं वो मुख्तलिफ बयानिए के साथ आगे बढ़ती हैं, बड़ी जो सियासी जमातें, और उससे पहले वो बयानियाँ बनाती हैं। इस इलेक्शन में आपको किसी का कोई बयानिया समझ आ रहा है कि कौन क्या बयानिया लेकर आगे बढ़ रहे हैं? उन्होंने 50 लाख घर कहे थे, जैसे बिलावल साहब ने 30 लाख घर कह दिए।
ٹھیک ہے جی، اچھا 300 یونٹ بجلی انہوں نے کہا جی فری کر دیں گے. تو جب ان سے پوچھا ہے تو انہوں نے کہا جی ہم خواب بھی نہ دیکھیں. مطلب خواب دیکھنے پابندی تو کوئی نہیں ہے نا سر، کوئی بیانیہ شانیہ نہیں ہے سر، ہر بندے کو اپنے مفاد کی غرض سے غرض ہے. ان کو بیانہ چل رہا ہے، بیانیہ نہیں ہے بلکہ بیانہ بالکل. چل رہا ہے. اس وقت ان کو ہر جماعت کو یہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جناب جو نا ہمیں جو اس کا پھل فروٹ ہوتا ہے اس تک رسائی ملے. کوئی بیانیہ شانی والی بات ہی کوئی نہیں ہے. کسی کے پاس کوئی منشور نام کی بھی تک تو ہم نے سنا نہیں ہے. اب وہ کہہ رہے تھے کہ کل میاں صاحب جو ہے میاں نواز شریف صاحب کو منشور دیں گے یا دے رہے ہیں. اسی طرح ادھر جو ہے پی ٹی آئی کا تو ویسے حالات جو آپ کے سامنے ہیں کہ کوئی بندہ وہ تتر بتر والی پوزیشن ہے، اور جو پیپل پارٹی والے ہیں وہ اپنا بیانیہ تو اٹھا کے پھر رہے ہیں، لیکن وہ بیانیہ وہ اتنا پھٹ چکا ہے، وہ 30 لاکھ گھروں والا، اس پہ یقین کرنے کو اس تیار پہ نہیں. یقین کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ملک صاحب چلے بیانیے کو چھوڑ دیں، یہ تو اوپر لیول کی بات ہے، ملکی سطح کی بات ہے. لوکل اس پہ آ جاتے ہیں. حلقہ 58 ہے، 59 ہے، اس کے اپنے مسائل ہیں. ابھی تک میں نے کسی امیدوار کے منہ سے یہ نہیں سنا کہ وہ فلاں مسائل کو حل کرے گا یا عوام کے جو یہ مسائل ہیں اس میں کمی لائی جائے گی. عوام کی طرف سے بھی وہ مطالبات سامنے نہیں آ رہے. تو یہ الیکشن جو ہے چلیں بیانیہ اوپر لیول پر تو نہیں ہے، عوام کے جو مسائل کی حل کی ایک تسلی دی جاتی تھی، اب تو کوئی تسلی دینے کو تیار بھی نہیں. دیکھیں میر صاحب اس وقت پہلے تو یہ تھا کہ الیکشن کی کسی کو کنفرمیشن ہی کوئی نہیں تھی کہ الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا. ابھی تک وہ گم و میری صورت حال کہ پتہ نہیں کل کیا ہوگا. اچھا اس وقت پہلے عدلیہ سے وہ چلتا رہا ہے، پھر اس کے بعد جناب وہ ایران نے حملہ کر دیا. اس مطلب یہ تھا کہ پتہ نہیں یار کوئی ایمرجنسی لگ جائے گی، کچھ ہو جائے گا الیکشن، مطلب کچھ ٹیمپو. امیدواروں کو بھی یقین نہیں تھا کہ الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا، تو وہ بس چل رہے تھے کہ چلیں 400 دیکھتے ہیں. جب ظاہر ہے آہستہ آہستہ 10 دن رہ گئے ہیں، وہ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ جی پتھر پہ لکیر ہے، تو وہ امپلیمنٹ لگ رہا ہے کہ وہ کروائیں گے. اچھا اس کے بعد جب آپ نیچے آتے ہیں تو وہ اب ان کو یقین ہونا شروع ہوا ہے کہ بھائی الیکشن ہوگا سر. تو یہ جو لوگ ہیں ان میں نیا تو ہے ہی کوئی نہیں، ان کو لوگوں نے بار بار دیکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، بار بار دیکھا ہوا ہے، اور وہ جو پہلے انہوں نے رنگ لگائے ہیں یہ ابھی وہی کچھ کریں گے. آپ استقبال، آپ شہر کو دیکھ لیں، پینے کا صاف پانی، ہر بندہ جب آتا ہے شہر باں کرتا ہے کہ نہ پانی کوئی نہیں. وہ کہنا ہے یہ فکر نہ کریں آپ. اچھا کبھی کھوکر زیر ڈیم سے پانی آ رہا ہے، کبھی کھائی ڈیم سے پانی آ رہا ہے، کبھی دراوی ڈیم سے پانی آ رہا ہے. لارے لپے ضرور لگتے ہیں. اس دفعہ بھی لارے لپے لگیں گے، ایسی بات نہیں ہے کہ لارے لپے نہیں لگیں گے، لارے لپے اس دفعہ بھی لگیں گے. لیکن اوپر جو حالات ہیں ملک کے معیشت کے وہ آپ کے سامنے ہیں. اس لیے نہیں لگتا بہت جال کے کوئی سمجھیں کہ آپ کو وہ نہ دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو جائیں گی، مجھے نہیں لگتا. لیکن یہ اگر سیٹ اپ پراپر بن جاتا ہے، حکومت کو 2 سال 3 سال سٹیبل ہو جاتی ہے، تو پھر توقع کی جا سکتی ہے کہ لوگوں کے مسائل حل ہوں. ٹھیک ہو گیا. 59 کا ذکر کر لیتے ہیں. وہاں پر اب یہ طے ہو گیا کہ چودھری پرویز الہی نہیں ہے، مائنس چودھری پرویز الہی 59 پر اب کیا حالات ہیں؟ دیکھیں میر صاحب اب حالات جو ہے نا، پہلے لگ رہے تھے کہ سردار عباس جو ہے وہ بڑے آرام سے یہ اب سیٹ لے لیں گے، لگ رہا تھا اس سے آج سے 4-6 دن پہلے. ٹھیک ہے. اچھا ایک اب تو یہ جو موومنٹ چلی ہے یہ جناب یہ پکڑ دھکڑ والی ہے، وہ اس سے ایک آٹومیٹکلی ہمدردی جو ہے وہ ہوتی ہے، پیدا ہوتی ہے، ہمدردی کی لہر پیدا ہوتی ہے کہ یار یہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے وہ. اچھا دوسرا یہ ہے کہ اب حافظ صاحب جو ہے، حافظ احمد یاسر، وہ سوشل میڈیا پہ کے ذریعے ایکٹیو ہو گئے ہیں، اور لوگوں کے ساتھ انہوں نے 1 بائی 1 جو سرکردہ لوگ تھے ان سے رابطے ہونے شروع کر دیے کہ بھائی مہربانی کریں اس کو دیکھیں. اچھا اور دوسرا ایک وہاں پہ نا وہ یہ تھوڑا سا وہ مسلکی ایلیمنٹ بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے. جو میں نے 2-3 لوگوں سے رابطے ہوئے ہیں، تو اب وہ بھی بہت زیادہ چیز آگے آڑے آ رہی ہے. سردار صاحب کو اس کا بھی افسوسناک ہے. سیاست میں یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن اب اس کو بھی کیش کرایا جا رہا ہے. لوگ جو ہے اس کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں اس ایشو کو بھی کہ جی ان کا تعلق کیسے ہے ویسے. حالانکہ سیاستدان ہے وہ تعلق جیسے اب قائد اعظم سے اگر کسی کو اختلاف ہو تو ہوتا رہے اب، لیکن وہ ایک ظاہر لیڈر تھے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. تو اس کو بھی کیش کیا جا رہا ہے. دوسرا اب یہ شہروز چمن وغیرہ بھی ساتھ آ گئے ہیں، لیکن شہروز چمن کے آنے سے پھر سردار عباس صاحب کو فائدہ ہوگا. اچھا ٹھیک ہو گیا جی. سردار شاہروز چمن صاحب اگر میدان میں رہتے ہیں تو ان کا فائدہ ہوگا. اچھا یہ پینل بھی میرے سامنے موجود ہے. شاہروز چمن صاحب حلقہ NA 59 پر امیدوار ہیں، اور چودھری سلطان خان ہے یہ PP 22 پر انہی کے ساتھ یہ منسلک ہے، اور PP 23 پر ملک تنزیل وقاص ہے. ملک تنزیل وقاص، یہ نام بھی ذرا یاد کرنا مشکل ہو گیا، اتنے کینڈیڈیٹس ہیں. ان کی آج ملاقات ہوئی ہے تحریک خدامہ اہل سنت والجماعت کے جو رہنما ہیں، جو قائد ہیں قاضی ظہور حسین اظہر صاحب سے، اور انہوں نے بھی اس پینل کی حمایت کا اعلان کیا ہے. شاہروز چمن صاحب کی حمایت کا تو پہلے ہی اعلان ہو چکا تھا، اب دیگر جو یہ PPs پر کھڑے ہیں، صوبائی نشستوں پر جو امیدوار ہیں، ان کی حمایت کا اعلان کیا گیا ہے. تو یہ جو پینل پورا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اس کی کیا پوزیشن بنتی ہے؟ دیکھیں میر صاحب میں پہلے وہ بات کر چکا ہوں کہ ایک مذہبی ایلیمنٹ تو ہے اس میں موجود ہے، لیکن یہ جو پینل آیا ہے یہ سوائے کمپنی کی مشہوری کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے.
کوئی اس میں ابھی آپ یہ سمجھیں کہ بھائی یہ کوئی بڑا آ کے تو وہ کشتوں کے پشتے لگا دیں گے، یہ وہ لوگ کام کوئی نہیں ہے. یہ لوگ بھی بالکل بالکل تینوں نئے ہیں نا. کوئی ایک بھی میں ایسا نہیں ہے جس کو کچھ سیاست میں کوئی تجربہ ہو، کوئی اس کو لوگوں سے ملنے جلنے کا ڈھنگ ہو، جس سے پہلے کوئی میدان میں رہے ہوں، وہ کام کوئی نہیں ہے. تو یہ سارے نئے لوگ ہیں. ان سے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اگر میدان میں آئیں گے تو یہ انہی کا جو ووٹ ہے، جو ادھر ہے پرویز الہی صاحب کا ووٹ تھا، جو پی ٹی آئی کا ووٹ تھا، اس کو خراب کریں گے. اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے میرا خیال ہے. اور ان تینوں کے آنے سے سراسر جو فائدہ ہے وہ سردار غلام عباس صاحب کو. بالکل ٹھیک ہے. آخری سوال ملک صاحب، یہ سارے حالات آپ کے سامنے ہیں، تنگ کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواروں کو. کیا اب بھی یہ توقع ہے کہ وہ بائیکاٹ کا اعلان کر دیں؟ کیونکہ پہلے بڑی کوشش ہو چکی ہے کہ وہ بائیکاٹ کریں تاکہ اس سطح تک نہ جانا پڑے. اب بھی اس بات کی امید ہے کہ آخری وقتوں پر اس قسم کا اعلان سامنے دیکھیں آ میر جائے؟ صاحب، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی سیاستدان جو ہے وہ بائیکاٹ کی طرف، جو عقلمند سیاستدان ہے وہ بائیکاٹ کی طرف جائے گا. اور بالکل بائیکاٹ، دیکھیں بائیکاٹ کر کے آپ 5 سال کے لیے بالکل سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. اور اس وقت جو ہے حالات مختلف ہیں. ایک عام روٹین ہونا سر، ایک عام ملک جیسے چل رہا ہے تو کوئی آپ کو کوئی چھوٹا موٹا کوئی اختلاف تھا تو آپ کو مطلب ہے کوئی انتخابی نشان کا ایشو اس وقت اس تک ہوتا، صرف انتخابی نشان تک ہوتا تو شاید یہ ممکن تھا کہ انہوں نے اس سے کیا، بائیکاٹ کیا ہے. اب حالات مختلف ہیں. اس وقت جو ہے وہ جو سینیریو اس وقت بن چکا ہے، پی ٹی آئی کو جس لسٹ میں انہوں نے ڈال دیا ہے، اب اگر وہ بائیکاٹ کریں گے تو یہ جو رہی کھی جماعت ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی. اس لیے بائیکاٹ بالکل حالت میں. اور میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت پی ٹی آئی اس قسم کا کوئی مطلب وہ بچکانہ قسم کا اعلان کرے گی. یہ میدان میں آئیں گے، چاہے تھوڑے ہیں بہت ہیں، یہ اپنی پاور دکھائیں گے. اور یہ اچھا بھلا مطلب یہ اتنا آسان بھی نہیں ہے. پی ٹی آئی کے میدان میں ہونے کی وجہ سے الیکشن آسان نہیں ہے. اگر پی ٹی آئی یہ بائیکاٹ والا اعلان کر دیتی ہے پھر سر ستہ خیراں نون جی کو. ملک صاحب بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے گفتگو سنی جمہوریت کے حوالے سے. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ الیکشن ہی بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ آپ عوام کی رائے کو جان سکتے ہیں. الیکشن میں اور الیکشن کے بعد جو عوامی رائے ہو اس کا احترام بھی ہونا چاہیے. لیکن اس سے پہلے اہم چیز یہ ہے کہ الیکشن دن وہ تمام سہولیات، وہ تمام تحفظات کو دور بھی کرنا چاہیے جو کسی ووٹر کو حاصل ہو سکتے ہیں. آزادانہ حق رائے دہی کا استعمال ہو اور اس کے نتیجے میں جو لوگ بھی منتخب ہوں حکومت کی باغ ڈور ان کے حوالے کر دی جائے تو پھر ہی ملک آگے بڑھتے ہیں. اس وقت پاکستان کی جو جمہوریت کا ماڈل ہے وہ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا. وہ نہ جانے کسی اور ملک میں موجود ہے یا نہیں، لیکن ہمارے ملک میں یہ عرصہ دراز سے قائم ہے. اب اس ماڈل کو تھوڑا سا بدلنے کی ضرورت ہے. اس وقت یہ معاملات ہیں، اس وقت کی صورتحال، 8 فروری کا الیکشن اور اس پر تقریباً 45 ارب روپے کا خرچہ. اتنی خطیر رقم خرچ کر کے بھی اگر ہم جمہوریت سے پوری طرح مستفید نہیں ہو پاتے، اس کے فوائد سے ہماری جو قوم ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا، تو پھر یہ سودا بہت مہنگا ہے. اگر یہ سسٹم نہیں چل پا رہا تو سسٹم ذرا بدل کر ہی دیکھ لیں. آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.